बुलेटिन में खुशामदीद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना इजलास इन कैमरा कर दिया गया। वफाकी काबीना बजट तजावीज़ की मंजूरी देगी। तफसीलात जानते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक से। अपडेट कीजिए अजहर। आज वफाकी काबीना का इजलास जारी है। तकरीबन 50 मिनट हो गए हैं वफाकी काबीना के इजलास को तफसीली तौर पर ब्रीफ किया जा रहा है। वफाकी काबीना को इस मौजूदा बजट की तजावीज़ के हवाले से वज़ीर ख़ज़ाना ने तफसीली तौर पर इस हवाले से ब्रीफिंग दे रहे हैं, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने इब्तदाई रिमार्क्स दिए हैं। इस वक्त इन कैमरा इजलास हो रहा है। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह और पेंशन के हवाले से बताया गया कि इस वक्त जो है वो बातचीत चल रही है और इस बात का इम्कान है कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा जो है वो 7.5 से 10% जो है वो किया जाएगा। लेकिन हतमी मंजूरी का वफाकी काबीना कुछ ही देर में देगी। वफाकी काबीना को तफसीली तौर पर ब्रीफिंग जो है वज़ीर ख़ज़ाना की तरफ से दे दी गई है और कुछ ही देर में वफाकी काबीना आइंदा बजट जो है 2026-27 उसकी तजावीज़ की बाज़ाब्ता तौर पर और फनास बिल की दस्तावेज़ात की मंजूरी जो है देगी। अपडेट करने के लिए शुक्रिया। बजट इजलास से कबल वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की कौमी असम्बली आमद। सहाफी के सवाल पर कहा अल्लाह खैर करेगा। वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान का कहना था कि अल्लाह करे वजारत खजाना को आवाम का एहसास हो और ये आवाम के मसाइल समझकर उन्हें रिलीफ फराहम करे। वजीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी ने कहा बजट में आवाम के लिए एक नहीं कई अच्छी खबरें हैं। सैलरीड क्लास बड़ी परेशान है कि आप पता नहीं क्या सलूक करेंगे। अल्लाह करे कि जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है उसको एहसास हो आम आदमी का और वो आवाम को रिलीफ दे और कारोबार को चलाए। जो हमारी नई नौकरियां हैं वो क्रिएट हो। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इनको ये तौफीक दे कि ये आवाम के मसाइल समझ सके। आवाम के लिए इंशाल्लाह आपके बजट में आपको एक नहीं कई अच्छी। बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी पार्टी का इजलास शुरू हो गया। ज़राए का कहना है बिलावल भुट्टो बजट पर हुकूमती अरकान से मुलाकातों पर ब्रीफिंग देंगे और बजट से मुताल्लिक पीपल्स पार्टी अरकान को एतमाद मिलेंगे। सरकारी मुलाजमीन का सेक्रेटेरिएट चौक के करीब एहतजाज। पुलिस ने मुजाहिरीन को पार्लियामेंट जाने से रोक दिया है। एहतजाजी मुलाजमीन और पुलिस के दरमियान धक्कम पेल शुरू हो गई है। मनाजिर भी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। आपको बता रहे हैं कि सरकारी मुलाजमीन की जानिब से यह एहतजाज किया जा रहा है सेक्रेटेरिएट चौक के करीब। पुलिस की जानिब से मुजाहिरीन को पार्लियामेंट जाने से जब रोका गया तो एहतजाजी मुलाजमीन और पुलिस के दरमियान धक्कम पेल भी शुरू हुई। एक बड़ी तादाद में सरकारी मुलाजमीन आप देख सकते हैं वहां पर मौजूद हैं सेक्रेटेरिएट चौक के करीब, जहां पे उनकी जानिब से एहतजाज किया गया और पुलिस ने मुजाहिरीन को पार्लियामेंट जाने से रोक दिया। जुल्करनैन हैदर से इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। जुल्करनैन, बताएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है एहतजाज की और उनके मुतालबात क्या हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त जो सूरत हाल है वो नॉर्मल हो चुकी है। तमाम जो सरकारी मुलाजमीन हैं सेक्रेटेरिएट चौक में मौजूद हैं। कुछ देर पहले जो है इन्होंने पार्लियामेंट जाने की कोशिश की, ताहम पुलिस ने इनको जाने से रोक दिया और इस दौरान धक्कम पेल भी हुई। मुजाहिरीन का कहना था कि हमने पार्लियामेंट के सामने एहतजाज करना है, मगर पुलिस का ये कहना है कि आपने जो भी एहतजाज करना है यहीं सेक्रेटेरिएट चौक में करना है, आगे जाने की आपको इजाजत नहीं दी जा सकती। मुलाजमीन जो है अपने मुतालबात के लिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। दूसरे सूबों से भी यहाँ पर सरकारी मुलाजमीन पहुंचे हुए हैं। इस वक्त जो है सूरत हाल मुकम्मल तौर पर पुरअमन है, लेकिन पुलिस जो है वो हाई अलर्ट है और 2 नाके जो है वो पार्लियामेंट जाने वाले रास्ते पर लगाए गए हैं और यहाँ पर इस्लामाबाद पुलिस के साथ साथ पंजाब पुलिस की भी भारी नफरी मौजूद है और मुलाजिम भी इस वक्त पुरसुकून होकर बैठे हुए हैं। बहुत शुक्रिया जुल्करनैन तफसीलात के लिए। वफाकी हुकूमत ने 3,675 अरब रुपए का मजमूई कौमी तरक्याती बजट तजवीज़ कर दिया। ARY न्यूज ने बजट दस्तावेजात हासिल कर ली हैं। दस्तावेज के मुताबिक कौमी तरक्याती बजट में वफाकी PSDP के लिए 1,000 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। सरकारी इदारों के तरक्याती अखराजात के लिए 451 अरब, वफाकी PSDP के लिए 745 अरब रुपए मकामी फंड से फराहम किए जाएंगे। 255 अरब रुपए बैरूनी फंडिंग से हासिल होंगे। नेशनल हाईवे अथॉरिटी के लिए 224 अरब 51 करोड़ रुपए से जायद मुख्तस किए गए हैं। पानी के ज़खायर की बेहतरी के लिए वजारत आबी वसाइल को 103 अरब 8 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। बिजली के मंसूबों के लिए पावर डिवीजन के लिए 88 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। इस्लामाबाद और खुसूसी इक़दामात के लिए काबीना डिवीजन के लिए 64 अरब 8 करोड़,
صوبوں اور خصوصی علاقوں کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے 233 ارب 38 کروڑ، اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے ہائر ایجوکیشن کمیشن کو 46 ارب روپے فراہم کیے جائیں گے۔ ریلوے نیٹ ورک کو جدید بنانے کے لیے ریلوے ڈویژن کو 40 ارب 65 کروڑ روپے ملیں گے۔ کراچی کوئٹہ چمن روڈ کے مختلف سیکشنز کو ڈبل کرنے کے لیے 30 ارب، نیشنل ہائی وے کے خزدار سے کچلاک سیکشن کو ڈبل کرنے کے لیے 22 ارب روپے مختص ہیں۔ شاہراہ N25 کے دیگر حصوں کو ڈبل کرنے کے لیے مزید 48 ارب۔ تعلیمی ڈویژن کے تحت وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے لیے 10 ارب 90 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ آئی ٹی یوتھ پروگرام کو 3 ارب روپے ملیں گے۔ اسکردو، استور، شگر اور سلطان آباد میں دانش اسکولوں کے لیے 4 ارب 20 کروڑ روپے، کوڑی میں دانش اسکول کے منصوبے کے لیے 1 ارب 33 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ بجٹ میں پیٹرول اور ہائی سپیڈ ڈیزل پر کلائمیٹ سپورٹ لیوی میں مزید 2.5 روپے فی لیٹر اضافے کا امکان ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کلائمیٹ سپورٹ لیوی بڑھ کر 5 روپے فی لیٹر تک پہنچنے کا امکان ہے۔ حکومت نے IMF شرائط پر رواں مالی سال سے کلائمیٹ سپورٹ لیوی عائد کی ہے۔ پیٹرول ڈیزل پر 2.5 روپے فی لیٹر کلائمیٹ سپورٹ لیوی عائد ہے۔ بجٹ میں کوئلے کی درآمد پر ویلیو ایڈیشن ٹیکس 3% سے کم کر کے 1% کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کا کہنا ہے IMF نے کوئلے پر ویلیو ایڈیشن ٹیکس 1% کرنے کی اجازت دے دی۔ IMF نے تیل اور گیس کمپنیوں کے منافع پر 70 ارب کی لیوی کی تجویز مسترد کر دی۔ کمپنیوں پر انکم ٹیکس شک کے تحت ون فال لیوی کی حکومتی کوششیں ناکام ہو گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے ٹیکس میں کمی سے صنعتی شعبے کو بڑا ریلیف ملنے کا امکان ہے۔ سیمنٹ، بجلی اور دیگر صنعتوں کے لیے درآمدی کوئلہ سستا ہونے کی توقع ہے۔ اس کمی سے صنعتوں کی پیداواری لاگت کم ہوگی، صنعتوں کی ورکنگ کیپٹل پر دباؤ کم ہوگا، ایکسپورٹرز پر عائد 1% ود ہولڈنگ ٹیکس ختم کیے جانے کا امکان ہے۔ مارچ 2026 کے اختتام تک حکومتی بیرونی قرضہ 92.2 ارب ڈالر تک پہنچ گیا۔ مالی سال 2026 کے پہلے 9 ماہ میں بیرونی قرضوں میں $364 ملین اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ اقتصادی سروے کے مطابق وفاقی حکومت پر واجب الادا بیرونی قرضہ 82.26 ارب ڈالر ہے۔ IMF کے واجب الادا قرضے 9.89 ارب ڈالر ہیں۔ وفاقی حکومت کا طویل المدتی بیرونی قرضہ 68.41 ارب ڈالر تک پہنچ گیا۔ قلیل مدتی بیرونی قرضوں کا حجم 13.85 ارب ڈالر ریکارڈ کیا گیا۔ ورلڈ بینک، ADB، دیگر اداروں کے قرضے 42.48 ارب ڈالر رہے۔ پیرس کلب کا قرضہ بڑھ کر 5.49 ارب ڈالر رہا۔ غیر پیرس کلب ممالک کے 2 طرفہ قرضے 19 ارب ڈالر سے تجاوز کر گئے۔ یورو بانڈز اور بین الاقوامی صکوک بانڈ کا حجم 6.3 ارب ڈالر ریکارڈ کیا گیا۔ وزیر اعظم نے MQM کے وفد کو کراچی اور حیدرآباد کے لیے اسپیشل پیکج پر مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ ذرائع کا کہنا ہے وزیر اعظم اور MQM کے وفد میں ہونے والی ملاقات میں وزیر اعظم نے کہا MQM سے جو بھی وعدہ کیا ہے وہ پورا کریں گے۔ کراچی کے لیے 20 ارب اور حیدرآباد کے لیے 5 ارب کا ترقیاتی پیکج دیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے کہا ML1 بجٹ میں شامل ہے، منصوبہ 1 سال میں مکمل کیا جائے گا۔ ہم بلدیاتی آئینی ترمیم کے حق میں ہیں، نون لیگ بل کو سپورٹ کرتی ہے۔ بلدیاتی ترمیم پر MQM کے ساتھ مل کر PP سے بات کی جائے گی۔ وزیر اعظم نے K4 منصوبہ دسمبر تک مکمل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعظم نے کہا ہم مانتے ہیں کہ سندھ کا گورنر MQM کا ہونا چاہیے، اس پر مزید بات کریں گے۔ خواہش ہے سفید پوش طبقے کو ریلیف ملے۔ پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی ندیم افضل چاند نے پارلیمنٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا ہم آن بورڈ ہوں یا نہ ہوں، بجٹ پیش کرنا ان کا آئینی اور قانونی حق ہے۔ جس طرح بے روزگاری ہے، کسان رول گیا ہے، ایگریکلچر تباہ ہو گئی ہے، 80% لوگ ہیں جو غربت بل سے نیچے ہیں، ان کے لیے کچھ بجٹ میں ہونا چاہیے۔ آئینی اور قانونی رائٹ ہے ان کا بجٹ پیش کرنا، ہم بورڈ ہوں یا نہ ہو۔ ہمارا PSTP کے حوالوں سے صوبائی جو صوبوں کے تھے اور جو وفاق جو صوبوں سے مانگتا تھا تو الٹا وفاق نے ہم سے کچھ۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔